अस्सलाम वालेकुम। आपी जी, आर्मी में सिर्फ मेल्स की नौकरियां आती हैं, फीमेल की तो आती नहीं है। हम फीमेल कैप्टन कब बनेंगी? ये लें जी, फिर अब आपके लिए भी नौकरियां आ चुकी हैं। पाकिस्तान आर्मी में एज अ लेडी कैप्टन इसकी नौकरियों का ऐलान हो चुका है और इसका इसी महीने अप्लाई होना है और अगले महीने इसका टेस्ट भी होना है। ये भी मैं आपको बता दूं। बिल्कुल जी, आ चुकी हैं और ये आई हैं जनवरी के 8 जनवरी को ही आई हैं। आज 10 जनवरी है और इसकी अप्लाई की कोई फ़ीस नहीं है। आप पंजाब से हैं, आप सिंध से हैं, आप बलूचिस्तान से हैं, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद जम्मू कश्मीर, अगर आप पाकिस्तानी सिटीज़न हैं आप इस पर अप्लाई कर सकती हैं। और पाकिस्तान आर्मी को ज्वाइन करने की ख्वाहिशमंद मेरी बहनें, किधर हैं मेरी बहनें? आ जाएं जी, आर्मी को ज्वाइन करने की ख्वाहिशमंद मेरी बहनें इसके ऊपर अप्लाई कर सकती हैं। और इसमें हाइट की भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ 5 फुट। अगर आपकी हाइट सिर्फ 5 फुट है ना, आप अप्लाई कर सकती हैं बिल्कुल। और इसमें लेडी कोर्स, ये जो पाकिस्तान आर्मी का लेडी कोर्सेज है, लेडी कैडेट कोर्स है, उसमें हैं। और इसमें जो इन्होंने रिक्वायरमेंट्स भी बताई हुई हैं कि आप उम्र 28 साल तक है। 1 मई 2024 तक आपकी अगर उम्र 28 साल बनती है, आप इस पर अप्लाई कर सकती हैं। और अप्लाई की कोई भी फ़ीस नहीं है। मैं अप्लाई का मुकम्मल तरीका बताऊंगी। मैं हूँ सनम दिलशाद। मैं रोज़ाना बेसिस पर आपको गवर्नमेंट जॉब्स के हवाले से बताती हूँ। पाकिस्तान की जॉब्स, दुबई की जॉब, सऊदीया की जॉब, ऑनलाइन वर्क, सारी जो जो चीज़ें मुझे मिलती है ना, मैं तो सारी वीडियोस बना देती हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह जेन्युइन इन्फॉर्मेशन देती हूँ। इसलिए अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, नौकरी की तलाश में हैं, मेरे चैनल पर एक दफ़ा स्टे करें, इस वीडियो को देख लें। अगर वीडियो आपको पसंद ना आई तो चाहे सब्सक्राइब ना करें, लेकिन अगर पसंद आ गई फिर सब्सक्राइब भी करना है, वीडियो को आपने लाइक भी करना है और इसके साथ साथ इस वीडियो को आपने सदका समझकर मेरी बहनों के साथ शेयर ज़रूर करना है, ताकि जो भी इस टाइम आर्मी को ज्वाइन करने की ख्वाहिशमंद हैं वो इसको ज़रूर ज्वाइन करें और इस पर अप्लाई भी करें। ये सदका होता है भई, आप दूसरों के लिए आसानी पैदा करें, अर्श वाला फिर फर्श वालों पर भी अपना रहम करता है और उनके लिए भी आसानी पैदा करता है। ये मेरा यकीन है। तो चलते हैं अपनी इन जॉब्स की तरफ। इसमें मैं आपको बताती जाऊं कि अगर आप जनवरी में अप्लाई करेंगे, इसकी 8 जनवरी से 5 फरवरी 2024 तक आप इस पर अप्लाई कर सकती हैं। अप्लाई की कोई भी फ़ीस नहीं है। इसमें एज अ कैप्टन ये नौकरियां हैं और इसका जो स्टार्टिंग का टेस्ट होना है, सबसे पहला टेस्ट, यानी अगर 5 फरवरी को इसकी आखिरी तारीख है ना, तो फिर 13 फरवरी से इसके टेस्ट भी स्टार्ट हो रहे हैं जो कि 23 फरवरी तक चलेंगे। और मज़े की बात यह है कि इसके टेस्ट आपके अपने शहरों में होंगे। यानी अगर आप लाहौर से हैं, फैसलाबाद से हैं, आप सिंध से हैं, आप खैबर पख्तूनख्वा से हैं, आप बलूचिस्तान से हैं, कोयटा से हैं, भाई हर शहर आप खुद चूज़ करेंगे कि मैं इस शहर में टेस्ट देना चाहती हूँ। बिल्कुल, मैं आपको सही कह रही हूँ, ठीक है। उसके बाद नेशनलिटी, हाइट मैंने आपको बता दी है 5 फुट। नेशनलिटी मैंने आपको बता दी है कि जनाब आप इसमें सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान, भाई कश्मीर के लोग हैं या गिलगित बल्तिस्तान के हैं। और अगर आप सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान हैं आप अप्लाई कर सकते हैं। सम टाइम कश्मीर के हमारे बहन भाई सोचते हैं कि शायद हम अप्लाई नहीं कर सकते, आप कर सकते हैं। गिलगित बल्तिस्तान के लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद जो इसमें कैटेगरीज है जिनमें आप एज अ कैप्टन काम करेंगे, इंजीनियरिंग की है इसमें जनाब, यानी अगर आपने बैचलर्स इन आर्किटेक्चर डिज़ाइंस में किया है, सिविल इंजीनियरिंग में किया है, इलेक्ट्रिकल में किया है, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में किया है, उसके मैकेनिकल इंजीनियरिंग है, या आपने बीएस किया हुआ है, या आपने बीई किया है, बीएस किया है, या आपने सिंपल एमए किया हुआ है, एमए इन उर्दू किया हुआ है, बीएस इन उर्दू किया हुआ है, यानी अगर आपने 14 साल तालीम हासिल की हुई है और आपने 16 साल तालीम हासिल की हुई है, आप इस पर अप्लाई कर सकते हैं। और मज़े की बात ये कि अगर आपकी इसमें सेकंड डिवीजन यानी आपका 2.5 CGP भी है, आप इस पर अप्लाई कर सकती हैं। उसके बाद अगर जिन्होंने MSc MPhil किया हुआ है, इनको इसमें प्रेफरेंस भी मिलेगी। और मज़े की बात कि सिर्फ वो कहते हैं 3rd डिवीजन वाले अप्लाई नहीं कर सकते, सिर्फ 2nd डिवीजन वाले अप्लाई कर सकते हैं। और आपकी कोई भी ग्रेजुएशन है वो HEC से रिकॉग्नाइज्ड होनी चाहिए। अप्लाई का फिर तरीका समझ लेते हैं, आ जाएं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अप्लाई करने के लिए आपने गूगल पर जाना है और वहाँ पर जाके सर्च करना है टुडे ऑल जॉब्स।
ٹوڈے آل جاب اسپیلنگ دیکھ لیں جی، ٹھیک ہے. یہ ہے ٹوڈے آل جابس. یہ بہترین ویب سائٹ ہے نوکریوں کے حوالے سے، پنجاب کی، پاکستان کی، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے خیبر پختونخوا، بلوچستان، پورے پاکستان کی نوکریاں، پھر آن لائن ورک کے حوالے سے بھی اس پر آپ کو بہت ساری اس پر اپلیکیشنز مل جائیں گی جو بغیر کسی انویسٹمنٹ کے کام کروا رہی ہیں. خیر ابھی ہم اس کو اوپن کر لیتے ہیں کیونکہ ہم آرمی پہ اپلائی کرنے لگے ہیں، تو ہم اپنے ٹاپک پہ رہتے ہوئے اس ویب سائٹ کو اوپن کرتے ہیں اور دین میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ اس کے اوپر اس ویب سائٹ کی خوبصورتی کیا ہے. یہ آپ کے سامنے اوپن ہو رہی ہے. دکھانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو چیز میں بتا رہی ہوتی ہوں وہ میں کر کے بھی دکھاتی ہوں کہ دیکھیں یہ چیز ایسے ہے، یہ ایسے اوپن ہو رہی ہے. تو پھر آپ لوگ یہ کہہ نہیں سکتے کہ میڈم جی جب ہم کرتے ہیں تو ہم سے ہوتا نہیں ہے. نیٹ تھوڑا سلو ہے لیکن انشاءاللہ یہ ابھی اوپن ہو جاتی ہے تو پھر میں آپ کو دکھاتی ہوں. جی تو یہ اوپن ہو چکی ہے، ٹھیک ہے جی. یہ دیکھیں آپ کے سامنے یہ ویب سائٹ کھل گئی ہے. تو اس میں یہ دیکھیں لیڈی کیڈٹ کورس کی نوکریاں یہ بھی یہاں موجود ہیں. شوکت خانم لاہور ہاسپٹل کراچی اور پشاور کی نوکریاں بھی موجود ہیں. ASF کی نوکریاں بھی موجود ہیں. 22 جنوری آخری تاریخ ہے. اور اس کے ساتھ میں آپ کو بتاتی جاؤں کہ اس میں نے پاسٹ پیپر بھی ایڈ کر دیے ہیں. یہاں سے آپ کو پاسٹ پیپر بھی مل جائیں گے. منسٹری آف کلائمیٹ چینج سرکاری گھر بھی ملتا ہے اس میں. تو بیسیکلی آپ کو اس ویب سائٹ کے بارے میں بتانے کا یہی مقصد ہوتا ہے کہ یہاں پر آپ کو ساری نوکریاں ملتی ہیں، اس لیے اس کو وقتاً فوقتاً وزٹ کر لیا کریں. یہاں سے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کا حصہ بن سکتے ہیں، فیس بک پیج کا حصہ بن سکتے ہیں اور واٹس ایپ کا بھی حصہ بن سکتے ہیں. روزانہ آپ کو اس پر اپڈیٹ جو نوکریوں کی اپڈیشن ملتی رہے گی. تو اب چونکہ ہمارا تعلق لیڈی کیڈٹ کورس سے ہے تو ہم اس کو اوپن کر لیتے ہیں. تو میں آپ کو یہ دکھاتی جاتی ہوں. یہ دیکھیں جی آپ کے سامنے یہ مکمل جو ہے اس کی ایڈورٹائزمنٹ یہ کھل چکی ہے اور اس پر اپلائی کا مکمل طریقہ بتاؤں گی. 8 جنوری کو یہ اپلوڈ ہوئی ہے، 5 جنوری آخری تاریخ ہے اور یہ فیمیلز کے لیے ایک بہترین اپرچونٹی ہے. جناب یہ دیکھیں جی اس میں کون کون سے کورس موجود ہیں وہ ان کی لسٹیں بھی موجود ہیں. یہاں سے بھی آپ ہمارے واٹس ایپ گروپ، یوٹیوب اور فیس بک کا حصہ بن سکتے ہیں. اچھا جی اس کے بعد اسے فردر دیکھیں تو ہمارے پاس یہ ایڈورٹائزمنٹ سامنے موجود ہے، ٹھیک ہے. یہاں سے ایڈورٹائزمنٹ دیکھ سکتے ہیں. اپلائی آن لائن کے لیے آپ ادھر کلک کریں گے تو یہ جیسے ہی کلک کرتے ہیں تو ہمارے سامنے ایک یہ باقاعدہ اپلائی کا جو انٹرفیس ہے وہ کھل جائے گا. جی یہ اپلائی کا انٹرفیس کھل چکا ہے. یہاں پر اب آپ دیکھیں جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی تھی کہ عمر کیا ہونی چاہیے، فیمیلز کر سکتی ہیں 5 فٹ، صرف 5 فٹ آپ کی کم سے کم ہائٹ ہونی چاہیے. ویٹ ہے، ٹھیک ہے، باڈی کے لحاظ سے آپ یہ چیک کر لیجئے گا. اچھا اس کو فردر میں آپ کو دکھاتی ہوں آپ اپلائی کیسے کریں گے. رجسٹریشن 8 جنوری سے 5 فروری اس کے اوپر بھی لکھا ہے. سب سے پہلا ٹیسٹ اس کا 13 فروری کو ہونا ہے اور 23 فروری تک اس کے چلنے ہیں ٹیسٹ. انہوں نے ٹیسٹ کی ڈیٹ بھی بتا دی ہے. یعنی آپ 8 جنوری کو اگر اس مہینے اپلائی کر لیتے ہیں تو سب سے پہلے اس کا ٹیسٹ ایک ہوتا ہے جس میں یہ بتاتے ہیں کہ جی آپ مطلب جو بھی ان کا ایک ٹیسٹ ہوگا پراپر وہ آپ دیکھ لیجئے گا. 13 فروری سے 23 فروری تک اس کے ٹیسٹ بھی ہو جانے ہیں. اس لیے آپ نے اپلائی کر کے بالکل سونا نہیں ہے، اس کی تیاری کرنی ہے. اچھا جی آگے چلتے ہیں. اب اپلائی ایلیجیبلٹی کنڈیشن، ٹھیک ہے. یہ سارے اس میں ڈگری ہیں جو آپ اپلائی جس پہ کر سکتے ہیں وہ ساری یہاں پر موجود ہیں. اگر آپ ان کو میں سے کسی کے اوپر بھی ایلیجیبل ہیں، اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ جوائن ناؤ پہ کلک کر دیں گے. یہ دیکھیں جی جوائن ناؤ. یہ جوائن ناؤ پہ جب کلک کریں گے تو آپ کے سامنے فارم کھل جائے گا. یہ دیکھیں لیڈی کیڈٹ کورس کا، ٹھیک ہے. یہاں آپ اپنا ڈسپلن بتا دیں گے کہ آپ کس میں اپلائی کر رہی ہیں. اس کے بعد یہاں پر آپ بتا دیں گے کہ کس کے لیے، یعنی راولپنڈی، مظفر آباد، لاہور، فیصل آباد، جہاں پر بھی آپ ٹیسٹ دینا چاہیں وہ والا. یہاں آپ اپنا نیم لکھیں گی، ڈیٹ آف برتھ، پلیس آف برتھ بھی لکھیں گی، وہ آپ اپنے برتھ سرٹیفکیٹ سے دیکھ لیں. CNSE ہے مدر ٹنگ، یعنی اپنی مادری زبان بتائیں گی. پنجابی ہیں، اردو ہیں، پشتو ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہاں پر پشتو والے بھی ہمارے خیبر پختونخوا والے بھائی، سندھی بھائی، بلوچی سارے اس پر اپلائی کر سکتے ہیں. آگے جینڈر آپ میل فیمیل یہاں بتا دیں گی. میریٹل سٹیٹس آپ ان میرڈ بتا دیں گی. ریلیجیس آپ بتا دیں گی. کاسٹ آپ اپنی ذات بتا دیں گی، لکھ دیں گی یہاں پہ. سب کاسٹ اگر ہے تو لکھ دیں. کانٹیکٹ نمبر، ای میل، اور اس کے بعد پریویس کینڈیڈیچر مطلب کہ اگر آپ نے پہلے کبھی اس پر اپلائی کیا تھا اور آپ ناٹ ریکمینڈڈ ہوئی ہیں وہ لکھ دیں گی. فیل ہو گئی تھی انیشیل ایگزامینیشن میں، یا نیور اپلائیڈ بیفور. اگر کبھی اپلائی نہیں کیا تو نیور اپلائیڈ بیفور. اور اسی طرح نیکسٹ اسٹیپ کر کے اب اس کا آن لائن اپلائی کر دیں گی. یہ سارا اس کا آن لائن اپلائی کرنے کا طریقہ ہے.
जी उम्मीद करती हूँ कि आपको अप्लाई करने का तरीका समझ आ गया होगा, और अगर समझ आ गया है तो फिर वीडियो को लाइक क्यों नहीं कीता भाई वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब किया करें, और इसके साथ साथ वीडियो को शेयर किया करें, सदका समझ के शेयर किया करें। वैसे तो हमारे अमाल इतने नेक हैं नहीं, इंक्लूडेड मी, लेकिन ये एक छोटी सी नेकी है जिसमें मेरा साथ दिया करें और इसको शेयर किया करें, ग्रुप्स में शेयर कर लें, व्हाट्सएप स्टेटस पे चाहे लगा लें, लेकिन शेयर ज़रूर किया करें दूसरों के साथ। इसके साथ ही आप हमारे व्हाट्सएप चैनल उनका हिस्सा बन सकते हैं। इंशाल्लाह जल्दी व्हाट्सएप ग्रुप्स भी बनेंगे, जो मेरे पहले के व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं, अगर आप लोग उसका हिस्सा बने हुए हैं तो काइंडली लेफ्ट कर दें। मैं उसमें आई एम नो मोर देयर, क्योंकि आपको पता है कोई और एडमिन्स बन चुके हैं, उन्होंने हैक कर लिया है, वट एवर, अब वो खुद एडमिन बन चुके हैं, उन्होंने मुझे हटा भी दिया है। लेकिन कोई बात नहीं, अल्लाह जो होता है ना, किसी की मेहनत किसी को नहीं देता, अल्लाह आपकी मेहनत कभी ज़ाया नहीं करता, और इंशाल्लाह मेरी मेहनत भी ज़ाया नहीं होगी। अल्लाह आप सबका हामी नासिर हो, आप सबको कामयाब करे। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।